हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुशहाल होंगे। तो आज की ये चंद मिनट की वीडियो एक रियल स्टोरी है, जो दो अजनबी लोगों की जो दोस्त बनते हैं, फिर बहुत लंबी उनकी दोस्ती चलती है, बाद में दुश्मनी होती है। इसकी हकीकत क्या है ये आप लोग सुने, अपनी मोहब्बतों से नवाजें, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट करके मेरी हौसला अफजाई करें, दूसरों के साथ शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करते रहें। तो मेरे दोस्तों, ये वाक़या है दो लोगों की, दो दोस्त जो पहले एक दूसरे के लिए अजनबी थे, दो अजनबी शहरों के रहने वाले थे। तालीम के लिए, पढ़ाई करने के लिए एक स्कूल में गए। एक स्कूल में उनकी एक दूसरे से मुलाकात होती है। मुलाकात के बाद दोनों की करीबियाँ बढ़ती हैं। ये मुलाकात, ये करीबियाँ दोस्ती में बदल जाती हैं। और जैसे जैसे वक्त गुजरता है, इनकी ये दोस्ती परवान चढ़ने लगती है। इनकी इन दोस्ती में निखार पैदा हो जाता है। दोस्ती इस कदर बढ़ती है, इस कदर परवान चढ़ती है, दोस्ती में इस कदर चार चांद लगते हैं कि आप यकीन मानिए, ये दो दोस्त अब एक दूसरे के लिए अजनबी नहीं बल्कि एक दूसरे की जान हो जाते हैं। यानी अगर एक दूसरा चंद मिनट के लिए अगर बिछड़ जाए तो आप यकीन मानिए, जो बिछड़ जाए दोनों एक दूसरे के लिए बेचैन हो जाते हैं। ये इस दोस्ती को कुछ साल गुजरते हैं। कुछ साल गुजरने के बाद इन दोनों के दरमियान ऐसी मोहब्बत पैदा होती है, इस कदर दोस्ती इनकी परवान चढ़ती है, इस कदर इनके अंदर एक दूसरे के लिए भरोसा और यकीन पैदा होता है कि आप यकीन मानिए कि स्कूल की छुट्टियों में भी दोनों तनहा नहीं रह पाते थे। दोनों में से कोई एक दूसरे के घर चले जाया करता था छुट्टी गुजारने के लिए। और यहाँ तक कि वो अपने दोस्त के घर पे रहकर दोनों एक दूसरे के घर के कामकाज में भी हाथ बटाने लगते हैं। दोनों की दोस्ती बहुत अच्छे से चल रही थी। धीरे धीरे इनकी ये दोस्ती तकरीबन 15 साल तक गुजरती है। 15 साल के बाद, इस 15 साल की ज़िंदगी में बहुत सारे उतार चढ़ाव आए, लेकिन दोस्ती ने कभी साथ नहीं छोड़ा, मोहब्बत कभी कम नहीं हुई। 15 साल के बाद वो वक्त आया जब ये दोनों दोस्त अपनी पढ़ाई को मुकम्मल करके अपने रियल लाइफ में एंट्री करते हैं, जहाँ पे उनमें से एक की शादी हो जाती है। शादी करने के बाद घर के खर्च बढ़ते हैं। फैमिली के खर्च को पूरा करने के लिए दोनों दोस्त, दो जिस्म एक जान, एक दूसरे से जुदा हो जाते हैं। सिर्फ और सिर्फ फैमिली के खर्च, अपनी ज़िंदगी के खर्च और अपने बच्चों के खर्च को पूरा करने के लिए बाहर निकल जाते हैं कमाने के लिए। फिर भी इनकी ये दोस्ती बरकरार रहती है। बिछड़ने के बाद भी कुछ सालों तक रोज़ाना मोबाइल पे घंटों बात करना, वीडियो कॉल पे बात करना, एक दूसरे की हेल्प करना, एक दूसरे की मदद करना। लेकिन यही बीच में एक ऐसी चीज़ एंट्री लेती है जो किसी भी रिश्ते में इंटर हो जाए तो आप समझ लीजिए वो रिश्ता ख़त्म हो जाता है। अब चाहे वो रिश्ता दोस्ती का हो, वो रिश्ता प्यार मोहब्बत का हो, वो रिश्ता भाइयों का हो, वो रिश्ता मियाँ बीबी का हो या फैमिली का हो। ये जो चीज़ इंटर की करती है ना, इस चीज़ के एंट्री के बाद हर रिश्ता ख़त्म हो जाता है। और ये चीज़ ये है गलतफहमी। अब इन दोनों दोस्तों के दरमियान गलतफहमी पैदा हो गई। गलतफहमी पैदा करने वाला कोई तीसरा बंदा था, जिसने बारी बारी दोनों के दरमियान गलतफहमी पैदा की, दोनों के दिलों में नफ़रत पैदा की। और इस नफ़रत ने ऐसा करवट लिया, नफ़रत ने ऐसा परवान चढ़ा, ये नफ़रत कि जिस तरह इनकी दोस्ती परवान चढ़ी थी, जो 15 से 15 साल तक पहुंची, ये नफ़रत 15 दिन में उतना परवान चढ़ गया।
دونوں کے درمیان بات چیت کم ہو گئی، ملاقاتیں کم ہو گئی، مشورے لینا کم ہو گئے، خیریت معلوم کرنا کم ہو گئے، دونوں کو ایک دوسرے کی پرواہ کم ہونے لگی۔ گزرتے وقت کے ساتھ یہ معاملہ اس حد تک پہنچا کہ دونوں ایک دوسرے سے بات کیا اور بحث بازی شروع ہوئی۔ بحث بازی میں دونوں ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی کرنا شروع کر دیے، دونوں کے اوپر الزام لگانا شروع کر دیے، اور آخر فیصلہ یہ ہوا کہ اب ہم دونوں کا ایک ساتھ نہیں چل سکتا ہے، ہم دونوں کی یہ دوستی نہیں چل سکتی ہے، ہم دونوں کا یہ ریلیشن اب آگے نہیں بڑھ سکتا ہے۔ آپ یقین مانیے، دو اجنبی ایک اسکول میں پڑھائی کے لیے ملے، دوست ہوئے، ایسے دوست جو ایک طرح کا کپڑا پہننے لگے، ایک پلیٹ میں کھانا کھانے لگے، ایک بستر پہ سونے لگے، ایک دوسرے کی چیزوں کو استعمال کرنے لگے۔ وقت اور حالات نے ایسا بدلا، وقت اور حالات نے ایسا کروٹ لیا، غلط فہمی اس طرح دونوں کے سر پہ سوار ہو گئی کہ چاند جیسا خوبصورت رشتہ ان کا بحث بازی تک پہنچا، اور آخر میں دونوں نے فیصلہ یہ کیا کہ ہم دونوں کا رشتہ نہیں چل سکتا ہے، تم میرے لیے غلط ہو، تم میرے لیے غلط ہو۔ اور اس پیاری سی دوستی کی، اس پیارے سے رشتے کی اس بات پہ دی اینڈ ہو جاتا ہے کہ اب ہم دونوں ایک دوسرے سے کبھی بات نہیں کریں گے، ملاقات نہیں کریں گے، اور ہم دونوں کے درمیان کبھی کوئی رشتہ نہیں ہو سکتا ہے۔ تو اس ریئل اسٹوری سے ہمیں اور آپ کو ایک چیز سیکھ یہ ملتی ہے کہ اگر کبھی بھی آپ کی زندگی میں بھی اگر کوئی آپ کا اپنا ہے، بہت خاص رشتہ ہے، وہ رشتہ چاہے کیسا بھی ہو، دوستی ہو، کچھ بھی ہو، تو کبھی کسی تیسرے کی انٹری ہونے کے بعد، کسی تیسرے سے اپنے کسی چاہنے والے کی برائی سننے کے بعد، دماغ میں دل میں غلط فہمی پالنے سے پہلے، سننے کے بعد ڈائریکٹ آپ اس کو کال کیجیے گا جو آپ کا اپنا ہے، جو آپ کا چاہنے والا ہے، جو آپ کا دوست ہے، جو آپ کا ریلیشن میں ہے۔ تو آپ یقین مانیے آپ کا یہ رشتہ کبھی نہیں ختم ہوگا، کیونکہ غلط فہمی ایک ایسی چیز ہے کہ اس دنیا میں ٹوٹنے والے رشتوں میں 99% رشتے صرف اور صرف غلط فہمی کی وجہ سے ٹوٹ جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے اندر جو ایک ایٹیٹیوڈ نام کی چیز ہے، سننے کے بعد وہ چیز پیدا ہو جاتی ہے، اور نہ جھکنے کا جو ایٹیٹیوڈ ہے وہ رشتوں کو ختم کر دیتا ہے۔ تو اسی لیے اگر آپ کا کوئی اپنا ہے، برسوں سے اس کے ساتھ رشتہ ہے، تو اگر کوئی غلط فہمی ہو جائے تو جھک جائیے، اس سے ملیے، غلطی اگر آپ کی ہے تو سوری بولیے، معافی مانگیے، تاکہ وہ رشتہ برقرار رہے۔ کیونکہ میرے دوست، اس دور میں بنا مطلب کوئی آپ کو کال یا میسج نہیں کرتا ہے، تو اگر بنا مطلب کوئی آپ کا ساتھ دے رہا ہے تو اسے اتنی آسانی سے اپنی زندگی سے جانے مت دیجیے۔ یہ رہا آج کا ریئل اسٹوری، آپ کے اپنے دوست، اپنے بھائی محمد ہاشم کے ساتھ۔ پھر ملیں گے کسی دوسری اسٹوری کے ساتھ، کسی دوسرے ریئل کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنی محبتوں سے نوازیے گا۔ فی امان اللہ۔